लगा। मेरे दोनों भाइयों, गौर से सुनना, मैं जो कुछ कहने लगा हूँ यूं जानना इसमें हमारी कामयाबी और फतहमंदी पनाह है। कुछ देर तक हम यहाँ रुककर सूरज गुरूब होने का इंतजार करेंगे, फिर आगे बढ़ेंगे। 10 मील का मजीद फासला तय करने के बाद लश्कर के 3 हिस्से कर दिए जाएंगे। एक हिस्सा हसामुद्दीन के पास, दूसरा शरफुद्दीन के पास, तीसरा मेरे पास रहेगा। शरफुद्दीन और हसामुद्दीन, तुम दोनों मुझसे अलहदा होकर दाएं बाएं हट जाओगे, जबकि मैं आगे बढ़ूंगा और हलाकू खान के पड़ाव पर हमलावर हूंगा। मेरा सबसे बड़ा मकसद ये होगा कि पड़ाव में जो इस वक्त मंगोल आराम कर रहे होंगे उन्हें मौत के घाट उतार दूंगा और अपने लश्करियों से कहूंगा कि पड़ाव में से हर वो चीज जो काम की हो, जिसे वो आसानी से अपने घोड़े पर लाद सकते हो, लाद लें। इसके बाद पड़ाव को आग लगा दी जाएगी। जहाँ तक तुम दोनों का ताल्लुक है तो मेरे ही साथ तुम दोनों भी अपने अपने हिस्से के लश्कर के साथ हलाकू खान के पड़ाव के दाएं बाएं की तरफ से हमलावर होकर मंगोलों का कत्लेआम करोगे। इस तरह तुम्हारे लश्करी भी जो काम की चीज हाथ लगे उससे अपने घोड़ों पर ला देंगे। ये सारी कार्रवाई करने के बाद मैं पलटूंगा और वापसी का सफर इख्तियार करूंगा। तुम दोनों मेरे साथ शामिल ना होना। एकदम हरकत करते हुए मुझसे दाएं बाएं जरा फासला रखकर पेशकदमी करना। देखो, जब हलाकू खान के लश्करी और सालार अपने पड़ाव में आग के शोले जलते हुए देखेंगे तो वो मया फारकीन पर रात के वक्त हमलावर होने के सिलसिले को मौखर कर देंगे, अपने पड़ाव की तरफ भागेंगे। उस वक्त तक हम अपना काम मुकम्मल करके वापसी इख्तियार कर चुके होंगे और मुझे उम्मीद है हलाकू अपने लश्कर का एक हिस्सा हमारे ताक़ुब में जरूर भेजेगा। अगर वो ऐसा करता है और मैंने अंदाजा लगाया कि हमारा ताक़ुब किया जा रहा है, तब मैं अपनी रफ्तार कुछ धीमी करूंगा ताकि मंगोल मेरे नजदीक पहुंच जाए। और जब मेरी तरफ से तकबीरें बुलंद हों तो तुम मुस्तैद हो जाना। फिर याद रखना, ये सारी कार्रवाई हलाकू खान के लश्कर से लगभग 10 मील दूर जाकर करनी होगी, ताकि जो मंगोल हमारे ताक़ुब में आए उनको हलाकू खान अपने पड़ाव से मदद न भेजे। 10 मील दूर जाने के बाद जब मेरी तरफ से तकबीरों की आवाजें सुनाई दें, तब शरफुद्दीन और हसामुद्दीन, तुम दाएं बाएं से ताक़ुब करने वाले मंगोलों के लश्कर पर हमलावर हो जाना और तुम्हारे साथ ही साथ मैं भी पलटूंगा और सामने की तरफ से मंगोलों पर हमलावर हो जाऊंगा। इस तरह ताक़ुब करने वालों में से किसी मंगोल को बचना नहीं चाहिए, सबका कत्लेआम कर देना चाहिए। जब हम ऐसा कर चुकेंगे तब अपनी पूरी रफ्तार से अपने घोड़ों को सरपट दौड़ाते हुए अपनी मंजिल का रुख करेंगे। शरफुद्दीन और हसामुद्दीन दोनों ने मंसूर बिन अहमद की इस तजवीज़ से इत्तेफाक किया, चुनाचे उन्होंने वहीं क़याम कर लिया। मगरिब और इशा की नमाज उन्होंने वहीं अदा की। फिर लश्कर को 3 हिस्सों में तकसीम किया गया। इसके बाद वो हलाकू खान के पड़ाव की तरफ बढ़े थे। सबसे पहले मंसूर बिन अहमद ने अपने काम की इब्तदा की। उसके हमलावर होने के साथ ही दाएं बाएं जानिब से शरफुद्दीन और हसामुद्दीन भी अपने अपने हिस्से के लश्कर के साथ हलाकू खान के पड़ाव पर हमलावर हो गए। फिर पड़ाव के अंदर जिस कदर मंगोल थे, लम्हों के अंदर उनका मुकम्मल तौर पर सफाया कर दिया गया। उसके बाद हलाकू खान के लश्कर से मंसूर बिन अहमद के लश्करियों को जो भी जरूरत की चीज मिली, जिनमें खाने पीने की अशिया भी थी, वो सब उन्होंने अपने घोड़ों पर लाद ली। इसके बाद चारों समत से पड़ाव को आग लगाने के बाद मंसूर बिन अहमद वहां से मुड़ा और वापसी का सफर इख्तियार किया। शरफुद्दीन और हसामुद्दीन भी वहां से हटे और जरा दाएं बाएं हटकर वो भी वापस जा रहे थे। दूसरी तरफ हलाकू खान ने अपने लश्कर के साथ रात के वक्त मियां फारकीन का मुहासरा कर रखा था। वो चाहता था कि रात के वक्त मियां फारकीन के मुसलमानों को जुल देकर शहर पर कब्जा करने में कामयाब हो जाए। जब उसने और उसके लश्करियों ने देखा कि उनके पड़ाव के अंदर आग के शोले उठ रहे हैं, तब हलाकू खान ने मियां फारकीन का मुहासरा तर्क कर दिया। पूरे लश्कर को लेकर वो बड़ी तेजी से अपने पड़ाव की तरफ गया। उसने देखा पड़ाव में हर तरफ आग लगी हुई थी। एक तरफ हलाकू खान की बीवी और लश्कर में शामिल दूसरी अनगिनत औरतें सहमी सहमी खड़ी थीं, इसलिए कि मंसूर बिन अहमद और उसके लश्करियों ने किसी औरत को नुकसान नहीं पहुंचाया था। बाकी सबको उन्होंने मौत के घाट उतार दिया था। हलाकू खान जब वहां पहुंचा तो दोकोजा उसके करीब आई। कबल इसके कि हलाकू खान कुछ पूछता और जानता कि क्या हुआ है, दोकोजा पहले ही बोल पड़ी और कहने लगी, मुसलमानों का एक लश्कर न जाने कहां से नमूदार हुआ। उसने हमारे पड़ाव पर शबखून मारा। उन्होंने 3 अतराफ से शबखून मारा। उन्होंने हमारे पड़ाव से जरूरत की चीजें लूट ली, अपने घोड़ों पर लाद ली। पड़ाव के अंदर हमारे जिस कदर लश्करी थे उनको उन्होंने मौत के घाट उतार दिया और फिर काम की चीजें अपने घोड़ों पर लाद कर वो यहाँ से शिमाल मगरिब की तरफ भागे हैं। और सितम की बात उन्होंने ये की है कि अपने साथ वो कैथरीन और सेमर को भी पकड़ कर ले गए हैं। अपनी बीवी दोकोजा के ये अल्फाज सुनकर हलाकू का चेहरा गुस्से से सुर्ख हो गया था। चुनाचे उसने एक लश्कर अलहदा किया और इसे मंसूर बिन अहमद के ताक़ुब में रवाना कर दिया। दूसरी तरफ मंसूर बिन अहमद भी बड़ा मुस्तैद और तैयार था। चाहता था कि ताक़ुब करने वाले जल्द उसके करीब पहुंचे।
چونکہ اس نے اپنی رفتار تیز نہیں کی ہوئی تھی لہٰذا اس کا اندازہ صحیح نکلا۔ 8 سے 10 میل کی دوری کے فاصلے پر منصور بن احمد نے اپنے پیچھے گھوڑوں کے دوڑنے کی آوازیں سنی، جس پر وہ مزید سنبھل گیا۔ جب اس نے دیکھا کہ تعاقب کرنے والے منگول قریب آ گئے ہیں تب اس نے زوردار آوازوں میں تکبیریں بلند کی۔ ان تکبیروں کے ساتھ ہی پہلے دائیں جانب سے شرف الدین کردی اپنے لشکر کے ساتھ نمودار ہوا اور منگولوں کے پہلوں پر وہ حملہ آور ہو گیا تھا۔ شرف الدین کردی کے ساتھ ساتھ حسام الدین جوکندار بھی اپنے حصے کے لشکر کے ساتھ نمودار ہوا اور وہ بھی کڑکتی برق کی طرح حملہ آور ہو گیا تھا۔ آخر میں سامنے کی طرف سے منصور بن احمد بھی اپنے حصے کے لشکر کے ساتھ دہکتی شعلہ بار آنکھوں والے کڑے وقت کے ہمراز کی طرح پلٹا۔ کچھ دیر ان میدانوں میں وقت کی بیکل لہروں کی طرح دشمنی کی آگ بھڑکتی رہی۔ آسمان پر بادلوں کی کشتیوں کی طرح زمین پر مرگ کی پرچھائیاں پھیلتی رہیں، روحیں موت کی تاریکی میں ڈوبتی رہیں، جوان جذبوں کی طغیانیاں دل کے دریچوں میں موت بانٹتی رہیں، نگاہوں کی تسکین دل و جان کی راحت پامال ہوتی رہی، زندگی کے پیالوں میں زہر گھلتا رہا، ابتلاؤں کے بلا خیز بہر رقص کرتے رہے، یہاں تک کہ منصور بن احمد، شرف الدین کردی اور حسام الدین جوکندار نے منگولوں کے گرد گھیرا ڈال کر ایک طرح سے ان کا قتل عام کرنا شروع کر دیا تھا۔ چند ایک کے سوا کسی منگول کو وہاں سے بھاگنا نصیب نہ ہوا، تاہم منگولوں کے لشکر کی جو کمانداری کر رہا تھا وہ کماندار پہلے ہی اپنی جان بچا کر بھاگ چکا تھا، لہٰذا اس کے پیچھے کچھ لشکری بھی اپنی جانیں بچا کر بھاگ گئے تھے۔ اس طرح منگولوں کو شکست دینے کے بعد منصور بن احمد اب بڑی تیزی سے اپنے لشکر کے ساتھ کوہستان قیچاق کا رخ کر رہا تھا۔ اگلے روز کا سورج جب طلوع ہوا تو منصور بن احمد کے حصے سے جو منگول لشکری اور ان کے سالار بچ گئے تھے وہ واپس پڑاؤ میں پہنچے۔ منگولوں کے اس لشکر کی کمانداری اس وقت ہلاکو خان کا سالار ایچل قاچار کر رہا تھا۔ مورخین کا کہنا ہے کہ ایچل قاچار ہلاکو کے بڑے نامور اور تجربہ کار سالاروں میں سے ایک تھا۔ بہرحال یہ ناکام رہا۔ جب یہ ہلاکو کے سامنے پہنچے اور ایچل قاچار کے ساتھ زخمی ہونے والے منگول بھی ہلاکو کے سامنے آئے تب ہلاکو کچھ دیر تک جواب طلب سے انداز میں اپنے نامور اور ہر دل عزیز سالار ایچل قاچار کی طرف دیکھتا رہا، پھر کہنے لگا، قاچار کیا بات ہے؟ میں دیکھتا ہوں تمہارا چہرہ اترا ہوا ہے۔ اس پر ایچل قاچار دکھ بھرے انداز میں کہنے لگا، مالک، دشمن جس سے ہمارا پالا پڑا ہے لومڑی کی طرح چالاک ہے۔ ہمارے پڑاؤ کو نقصان پہنچانے، اسے آگ لگانے کے بعد وہ شمال مشرق کے رخ پر بھاگا۔ اس نے اپنے لشکر کو 3 حصوں میں تقسیم کر رکھا تھا، 2 حصے دائیں بائیں رہے، خود وہ سامنے کی طرف علیحدہ رہا۔ میں نے اپنے لشکر کے ساتھ اس کا تعاقب کیا، چاہتا تھا کہ اس کا اور اس کے سارے لشکروں کا خاتمہ کر دوں کہ اس کے قریب پہنچنے سے پہلے ہی اس کے 2 لشکر جو دائیں بائیں تھے وہ اچانک میرے لشکر پر حملہ آور ہوئے اور ہمارے لشکروں کا انہوں نے قتل عام شروع کر دیا۔ اتنی دیر تک سامنے سے ان کا بڑا سالار بھی ٹوٹ پڑا۔ میں نے اپنے لشکر کو سنبھالا دینے کی بڑی کوشش کی، لیکن ان کے حملہ آور ہونے کا انداز ایسا خوفناک تھا کہ میرے لشکری ان کے سامنے نہ ٹھہر سکے۔ انہوں نے سب کا قتل عام کر دیا اور میں اپنے چند گنتی کے ساتھیوں کے ساتھ بھاگ کر یہاں پہنچنے میں کامیاب ہوا ہوں۔ ایچل قاچار جب خاموش ہوا تب ہلاکو خان کچھ دیر تک گہری سوچوں میں ڈوبا رہا، پھر وہ دوبارہ ایچل قاچار کو مخاطب کر کے کہنے لگا، میرے عزیز، کیا تو جانتا ہے کہ ہم پر یہ شبخون مارنے والے کون تھے؟ جواب میں ایچل بولا اور کہنے لگا، جو کچھ میرے ساتھ آنے والے شکست خوردہ لشکریوں نے بتایا ہے اس کے مطابق تو یہ وہی سالار ہے جو اپنے کچھ ساتھیوں اور لشکریوں کے ساتھ بغداد سے بھاگا تھا۔ ہم نے ایک لشکر اس کے تعاقب میں لگایا تھا، لیکن اس لشکر کا اس نے خاتمہ کر دیا تھا اور آج ہمارے ایک اور لشکر کو اس نے نقصان پہنچایا۔ مسلمانوں کے اس سالار کا نام منصور بن احمد ہے اور یہ کبھی بغداد کا نائب سپہ سالار اعلیٰ ہوا کرتا تھا۔ اس کے ساتھ اس کے 2 نامور ساتھی سالار بھی ہیں، ایک کا نام حسام الدین جوکندار ہے، یہ ترک ہے، دوسرا شرف الدین کردی ہے اور اس کے نام سے ہی ظاہر ہے کہ وہ کرد ہے، جبکہ منصور بن احمد عرب ہے۔ ایچل چاقار جب خاموش ہوا تب ہلاکو خان پھر بولا اور کہنے لگا، کیا وہاں تمہیں کیتھرین اور سیمر کہیں دکھائی نہیں دی؟ دوقوزہ نے مجھے بتایا تھا کہ حملہ آور کیتھرین اور سیمر کو بھی اٹھا کر لے گئے ہیں۔ اس پر پریشانی کا اظہار کرتے ہوئے ایچل کہنے لگا، مجھے تو ان کے اندر کوئی عورت اور لڑکی نہیں دکھائی دی، ہو سکتا ہے کیتھرین اور سیمر دونوں کہیں چھپ گئی ہوں۔ جواب میں ہلاکو خان نے سر کو جھٹکا دیا، نفرت کا اظہار کیا، پھر اس نے اپنے لشکریوں کو آرام کرنے کا حکم دیا۔ منصور بن احمد کے جن لشکریوں نے منگولوں کے پڑاؤ سے کیتھرین اور سیمر کو اٹھایا تھا وہ منصور سے پہلے ہی کوہستان قیچاق میں داخل ہو گئے تھے۔ وہ منگولوں کے اس لشکر سے بھی ٹکرائے تھے جو تعاقب میں نکلا تھا۔ ان دونوں لشکریوں نے کوہستان قیچاق کے اپنے ٹھکانوں کے اندر کیتھرین اور سیمر کو ایک کمرے میں رکھا۔
पहले उन दोनों की खूब तवाज़ो की। जब वो खा पी चुकी तब कैथरीन की तरफ देखते हुए फरा-तातार कबीले का वो लश्करी कहने लगा, जहाँ तक मेरा ख्याल पड़ता है तुम आर्मीनिया के बादशाह हैशून की बेटी हो और तुम्हारे साथ जो दूसरी लड़की है उसका नाम सेमर है और ये हलाकू की बीवी रोकोजा की बहन है। तुम दोनों के हुस्न और खूबसूरती के बड़े चर्चे थे, लेकिन अब यहाँ तक कहते कहते उस लश्करी को रुक जाना पड़ा, इसलिए कि कैथरीन नफरत से उसकी तरफ देखते हुए कहने लगी, तुमने हम दोनों को उठाकर यहाँ लाने में बहुत बड़ी गलती की है। हलाकू को जब खबर होगी कि हम दोनों को जबरदस्ती उठाकर यहाँ बंद कर दिया गया है तो याद रखना वो तुम्हारे इस शहर पर हमलावर होगा, पूरे शहर की ईंट से ईंट बजा देगा और यहाँ रहने वाले सब लोगों का कत्लेआम करके सबका पकी हुई फसल की तरह सफाया करता चला जाएगा। इस पर वो लश्करी बोला और कहने लगा, हमने तुम दोनों को कोई नुकसान नहीं पहुंचाया, हम तुम दोनों को एक खास मकसद के तहत यहाँ लाए हैं। इस बार सीमर बोली और कहने लगी, लेकिन तुम हमें यहाँ लाए क्यों हो? हमें यहाँ लाकर तुमने एक तरह से अपनी मौत को दावत दी है और अगर तुमने हमारी इज्जत, हमारी आबरू से महरूम करना चाहा तो याद रखना हलाकू वो शख्स है कि यहाँ के किसी बाशिंदे को जिंदा नहीं रहने देगा। जवाब में लश्करी बोला, तुम दोनों जानती हो कि हलाकू ने बगदाद के मुसलमानों के साथ कैसा सलूक किया। तुम्हारे उस दरिंदा सिफत हलाकू ने बगदाद शहर के अंदर बगदाद के लोगों को खीरे ककड़ी की तरह काटा। कई लाख की तादाद में लोग मकतूल हुए। शहर की खंदक उन लाशों से हमवार हो गई। दरिया दजला का पानी उन मकतूलों के खून की कसरत से सुर्ख हो गया। अनगिनत औरतें कत्ल हुई, बेशुमार अपनी इज्जत से महरूम हो गई और इसके अलावा उसने शहर को भी नाकाबिले तलाफी नुकसान पहुंचाया। ये सारी कार्रवाइयाँ, ये सारी बर्बादी और शिकस्त रेख्त तुम दोनों की मौजूदगी में हुई और तुमने ये बर्बादी और तबाही अपनी आंखों से देखी होगी। इसके बावजूद तुम ये कहती हो कि अगर तुम्हें बेआबरू किया तो हलाकू एक तूफान खड़ा कर देगा। हलाकू की ऐसी की तैसी, अगर वो इधर आया तो हम उसकी गर्दन काट देंगे। पर जो गलतफहमी तुम्हारे जहनों में बैठी है, पहले मैं वो दूर कर दूं कि तुम्हारी इज्जत, तुम्हारी आबरू हमें अपनी जानों से ज्यादा अजीज है। तुम दोनों की हैसियत हमारे यहाँ अच्छी बहनों की सी है और हम तुम्हारे साथ बहनों जैसा ही सलूक करेंगे, तुम्हारी हिफाजत भी करेंगे, लेकिन हम तुम दोनों को सिर्फ एक मकसद के तहत यहाँ लाए हैं। फरा तातार के कबाइल के उस लश्करी ने जब कैथरीन और सीमर दोनों के लिए बहन का लफ्ज इस्तेमाल किया तब उन दोनों को कुछ हौसला हुआ, चेहरे पर कुछ रौनक और तमानियत आई। फिर इस बार सीमर बोली और कहने लगी, तुम आखिर किस मकसद के तहत हम दोनों को यहाँ लेकर आए हो? इस पर उस लश्करी ने अपने साथी की तरफ देखा और दोनों ने निगाहों ही निगाहों में फैसला किया। फिर वो कहने लगा, हम मुसलमान हैं, झूठ नहीं बोलेंगे। हम तुम दोनों को वाकई एक मकसद के तहत उठाकर लाए हैं और वो मकसद ये है कि हम चाहते हैं कि तुम दोनों की शादी हमारे सालार, हमारे अमीर से हो। जवाब में कैथरीन बोली और कहने लगी, तुम्हारा सालार और अमीर कौन है? वो लश्करी फिर बोला और कहने लगा, उसका नाम मंसूर बिन अहमद है। कभी वो बगदाद का नायब सिपा सालार आला हुआ करता था। बगदाद में उसके सारे बहन भाई, अजीज़ो अकारिब, रिश्तेदार सब मारे जा चुके हैं। अब अपने दो साथी सालारों हसामुद्दीन और शरफुद्दीन कुर्दी के साथ वो अकेला है। हम तुम दोनों को उसके लिए उठाकर लाए हैं ताकि तुम दोनों की शादी का एहतमाम हमारे अमीर मंसूर बिन अहमद से किया जाए और जब तुम दोनों उसकी बीवियों के हैसियत से उसके साथ रहोगी तो यकीनन मंगोलों के हाथों जो उनका नुकसान हुआ है उसे किसी न किसी तरह वो भुलाने में कामयाब हो जाएंगे। वो लश्करी जब खामोश हुआ तब कैथरीन और सिमर ने अजीब से अंदाज में एक दूसरे की तरफ देखा। फिर सिमर बोल उठी और कहने लगी, अगर हम दोनों तुम्हारे अमीर से शादी करने से इनकार कर दें तब? इस पर वो लश्करी किसी कदर उदास और अफसरदा हो गया। कहने लगा, अगर तुम दोनों ऐसा करती हो तो फिर हम चंद हफ्ते इंतजार करेंगे, तुम्हें मजीद मौका देंगे। अगर फिर भी तुम इस शादी पर तैयार न हुई तो फिर हम तुम्हें बाइज्जत हलाकू की तरफ भेज देंगे। ये अल्फाज सुनकर कैथरीन और सीमर खुश हो गई थी। फिर कैथरीन बोली और उस लश्करी को मुखातिब करके कहने लगी, क्या ये सारी कार्रवाई तुमने अपने अमीर मंसूर बिन अहमद के कहने पर की है? इस पर लश्करी ने नफी में गर्दन हिलाई और कहने लगा, अमीर को तो पता ही नहीं है कि हम तुम दोनों को उठाकर ले आए हैं। बस हम दोनों की ख्वाहिश थी कि तुम दोनों हमारे अमीर की बीवियां बनो। तुम्हारे हुस्न, तुम्हारी खूबसूरती के चर्चे तो हमने पहले सुने थे, लेकिन जब हम दोनों ने पड़ाव में तुम दोनों को देखा तो फैसला कर लिया कि तुम दोनों को अपने साथ लेकर जाएंगे। अमीर अभी तक अपने लश्कर के साथ यहाँ नहीं पहुंचे, हम उनके आगे आगे तेजी से सफर करते हुए यहाँ पहुंच गए हैं। हम कुछ अरसा अमीर को नहीं बताएंगे कि तुम दोनों को उठाकर हम यहाँ लाए हैं। अगर तुम अमीर की तरफ मुतवज्जे न हुई तो तुम्हें वापस कर दिया जाएगा और तुम्हें कोई नुकसान नहीं पहुंचाया जाएगा। फिक्र करने की जरूरत नहीं, मैं और मेरा ये साथी हम वक्त तुम पर निगाह रखेंगे, तुम्हारी हिफाजत करेंगे।
ہمارے ساتھ ہمارے 2 لشکری اور ہیں جو اس رات سے واقف ہیں کہ ہم تم دونوں کو اٹھا کر یہاں کیوں لائے ہیں، لہٰذا ہم باری باری تم پر پہرا دیں گے۔ میری ایک بھائی کی حیثیت سے تم سے گزارش ہے کہ اس کمرے سے باہر نہ نکلنا ورنہ نقصان اٹھاؤ گی۔ ہاں، اگر تم باہر نکلنا چاہو تو ہم خود تمہیں ساتھ لے کر جائیں گے۔ یہ سارا علاقہ ہم تم دونوں کو دکھا سکتے ہیں۔ اور یہاں تک کہتے کہتے وہ لشکری رک گیا، پھر کہنے لگا، لگتا ہے امیر اپنے لشکر کے ساتھ پہنچ گئے ہیں۔ دیکھو کمرے میں 2 بستر لگے ہوئے ہیں، تم کھانا کھا چکی ہو، آرام سے بیٹھو، آج انہی کپڑوں میں رہو، کل تمہارے لیے اور بہترین کپڑوں اور لباسوں کا اہتمام کر دیا جائے گا۔ ہم اپنے ایک عالم دین کا تقرر کریں گے جو تمہارے پاس آیا کرے گا اور ہمارے دین کی باتیں تم سے کیا کرے گا۔ ہمیں پہلے سے ہی تمہارے ایک لشکری نے بتا دیا تھا کہ تم دونوں مسلمانوں سے شدید قسم کی نفرت کرتی ہو، اور یہ کہ تم دونوں عیسائی ہو۔ ہمارا جو مبلغ تمہارے پاس آئے گا وہ ایمانداری سے اپنے مذہب کی موٹی موٹی باتیں تمہارے سامنے پیش کرے گا۔ اگر وہ باتیں تمہارے دل کو اچھی لگیں تو قبول کر لینا، ورنہ تمہاری مرضی ہے۔ اس کے ساتھ ہی لشکری نے اس کمرے کو باہر سے قفل لگا دیا تھا اور اپنے ساتھی کے ساتھ وہاں سے چلا گیا۔ تھوڑا سا آگے جانے کے بعد وہ دونوں لشکری رک گئے، پھر ان میں سے ایک دوسرے کو مخاطب کر کے کہنے لگا، میرے بھائی، جو کام ہم نے کیا ہے اس میں قباحتیں بہت ہیں۔ کیسی قباحتیں؟ دوسرے نے غور سے اس کی طرف دیکھتے ہوئے پوچھ لیا۔ اس بار پہلا بولا اور کہنے لگا، ان دونوں لڑکیوں کو کب تک ہم یہاں بند کمرے میں قیدی کی حیثیت سے رکھیں گے؟ ایک نہ ایک دن یہ راز کھلے گا۔ ہم دونوں انہیں ایک اچھے مقصد کے لیے یہاں لے کر آئے ہیں۔ یہ دونوں انتہا درجے کی خوبصورت ہیں، اور جہاں تک ہمارے امیر منصور بن احمد کا تعلق ہے تو اس کے اہل خانہ بغداد میں مارے جا چکے ہیں۔ حسام الدین جوکندار اور شرف الدین کردی کے اہل خانہ بغداد میں نہیں تھے۔ حسام الدین جوکندار کے اہل خانہ ہومس میں ہیں اور شرف الدین کردی کے اہل خانہ اربل شہر میں تھے۔ اب ان دونوں کے اہل خانہ ہومس اور اربل سے نکل کر چند دن تک یہاں پہنچ جائیں گے، باقی امیر منصور بن احمد رہ جاتے ہیں۔ دراصل میری ان سے یوں جانو ایک اندھی اور بے کنار عقیدت ہے۔ اسی عقیدت کی بنا میں کیتھرین اور سیمر کو یہاں اٹھا کر لے کے آنے کا حق میں تھا۔ یہ لڑکیاں چونکہ انتہا درجے کی خوبصورت ہیں، لہٰذا میں نے ارادہ کیا کہ یہ میرے امیر کے قابل ہیں۔ دیکھو میرے بھائی، اس معاملے کو دبانے اور آگے نہ بڑھنے دینے کے لیے میں چاہتا ہوں پہلے اس سارے معاملے کی اطلاع لوئیتاشی اور یانگ خان کو دینی چاہیے، اور اگر ہماری اس حرکت کو امیر منصور بن احمد نے ناپسند کیا تو لوئیتاشی اور یانگ خان اپنے طور پر اس معاملے کو سنبھال لیں گے۔ دوسرے لشکری نے پہلے کی اس تجویز سے اتفاق کیا تھا، لہٰذا دونوں تیز تیز قدم اٹھاتے ہوئے ایک طرف ہو لیے۔ وہ سیدھے اس سمت گئے جہاں لوئیتاشی اور یانگ خان منصور بن احمد اور اس کے ساتھی سالاروں اور لشکریوں کا استقبال کرنے کے لیے جا رہے تھے۔ راستے میں ہی ان دونوں لشکریوں نے انہیں جا روکا۔ ان کے روکنے پر لوئیتاشی اور یانگ خان رک کر غور سے ان کی طرف دیکھتے رہے، یہاں تک کہ ان دونوں میں سے ایک نے سارا ماجرا لوئیتاشی اور یانگ خان سے کہہ دیا۔ یہ سارا احوال سن کر لوئیتاشی اور یانگ خان تھوڑی دیر تک مسکراتے ہوئے دونوں لشکریوں کی طرف دیکھتے رہے۔ پھر لوئیتاشی بولا اور کہنے لگا، میں جانتا ہوں یہ کام تم نے اپنی عقیدت اور امیر سے محبت کی بنا پر کیا ہے، لیکن تمہاری اس حرکت کو اگر امیر منصور بن احمد نے ناپسند کیا تو پھر یہ معاملہ کچھ بگڑ بھی سکتا ہے۔ بہرحال تم فکر مند نہ ہو، اس سلسلے میں پہلے ہم حسام الدین جوکندار اور شرف الدین کردی سے بات کریں گے۔ ان دونوں کے اہل خانہ بھی 2-1 روز تک یہاں آ جائیں گے، اور مجھے امید ہے کہ وہ معاملے کو سنبھال لیں گے۔ ابھی ان دونوں لڑکیوں سے متعلق امیر منصور بن احمد کو اطلاع نہیں کرنی، پہلے ہم امیر کا استقبال کریں گے، اس کے بعد ہم دونوں کو ان لڑکیوں کے پاس لے کر چلنا جس کمرے میں تم دونوں کو بند کر کے آئے ہو۔ یہ بہت گری ہوئی اور غلط حرکت ہے، ایک طرح سے تم نے انہیں زندان میں ڈال دیا ہے۔ میری رہائش گاہ کے قریب جو چھوٹی سی رہائش گاہ خالی پڑی ہے ان دونوں کو اس میں منتقل کیا جائے، اور میرے اہل خانہ ان دونوں کا خیال رکھیں گے اور انہیں ہر چیز مہیا بھی کریں گے۔ ان کے لیے بہترین لباسوں اور ضرورت کی اشیاء کا بندوبست کرنا ہوگا۔ اور پھر تم نے یہ کہا ہے کہ ان کے لیے ایک مبلغ مقرر کرے ہو جو انہیں اسلام کی تبلیغ دے گا۔ یہ کام بھی بہت اچھا ہے، یہ سلسلہ جاری رہے گا۔ بہرحال پہلے امیر کا استقبال کر لیں، پھر ان لڑکیوں کی طرف جاتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی لوئیتاشی اور یانگ خان آگے بڑھنے لگے۔ وہ دونوں لشکری ان کے ساتھ جا رہے تھے۔